बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू ज़बान की दूसरी किताब का सबक नंबर 43 यानी 43। नशिस्तो बर्खास्त के आदाब। देखिए, नशिस्त ये फ़ारसी लफ्ज़ है। नशिस्त के माने बैठना, वाव माने और, बर्खास्त के माने उठना। ठीक है, तो मतलब क्या हुआ? बैठने और उठने के आदाब। हम लोग उर्दू में इसको बोलते हैं उठने बैठने के आदाब। पहले इसका तर्जुमा करते हैं बर्खास्त का, यानी उठने बैठने के आदाब। अगर सीधा सीधा तर्जुमा करेंगे तो बैठने और उठने के आदाब। नशिस्त माने बैठना, बर्खास्त माने उठना, लेकिन उर्दू मुहावरे में बोलते हैं उठने बैठने। यानी पहले इसका तर्जुमा करते हैं बर्खास्त का, उठने और बैठने के आदाब। तो चलिए सबक को हम शुरू करते हैं। नंबर 1। देखिए, बहुत अच्छी अच्छी बातें इसमें उठने बैठने के आदाब में बताए हैं। इसको गौर से सुनिए और इसको अपनी ज़िंदगी में इसी के ऊपर अमल करने की कोशिश कीजिए। उर्दू तो पढ़ना आएगा ही आएगा, लेकिन इसमें जो बात बताई जाती है वो भी बहुत ही कीमती बात होते हैं। और इसके आखिर में जो अशआर हैं, शेर जो कहे हैं, वो बहुत ही अच्छे हैं। उसको ज़बानी याद कीजिए, मौका महल पे उसको आदमी इस्तेमाल करता है मिसाल देने के लिए। तो चलिए सबक पढ़िए। चलने में जल्दबाजी हरगिज़ न करो, बेवजह दौड़ना, झपटना छिछोरापन है, लेकिन इतनी सुस्ती भी न चाहिए कि वक्त ज़ाये हो। यानी इतनी भी सुस्ती यानी धीरे धीरे न चलो कि तुम्हारा वक्त ही ज़ाये हो जाए, बहुत ही दौड़ करके भी न चलो, आराम से चलो। अब बता रहे हैं कि सर्दी के वक्त तेज़ कदम और गर्मी के वक्त आहिस्ता चलना मुनासिब है। यानी सर्दी में जल्दी चलिए और गर्मी में आहिस्ता चलिए। शेखी से अकड़ कर या नज़ाकत से मटक कर चलना रज़ालों का तरीक़ा है। देखिए, रज़ील माने जो है कमतर। ठीक है, ज़लील किस्म का इंसान जो होता है ज़लील, उसको रज़ील कहते हैं। और रज़ील की जमा है रज़ालों का तरीक़ा है, यानी कि घटिया लोगों का तरीक़ा है। जब चलो रास्ता देख कर चलो। ठीक है, बार बार पीछे मुड़कर देखना बेवकूफ़ी है। चलते हुए जो पीछे बार बार मुड़ करके देखना, ये बेवकूफ़ी कहलाती है। पीछे मुड़ के ना देखा करें, बल्कि कोई ज़रूरत पड़ गई तो एक अलग सी बात है, लेकिन यूं चल भी रहे पीछे भी देख रहे हैं तो कहा कि ये बेवकूफ़ों का तरीक़ा, ये बेवकूफ़ी है। सवारी हो तो ऐसी तेज़ न हाँको, हाँकना माने चलाना, कि किसी को सदमा या तकलीफ पहुंचे। ठीक है, सदमा मानी नुकसान हो जाना, सदमा तकलीफ दोनों एक ही लफ्ज़ हैं। सदमा या तकलीफ पहुंचे, ऐसी तरीके से गाड़ी को न चलाएं। नंबर 2, बैठो तो पाँव फैलाकर न बैठो, न किसी की तरफ पुश्त करो। पुश्त कहते हैं पीठ को, किसी की तरफ पीठ करके न बैठिए। खास कर बुजुर्गों की तरफ सर को या हाथ को जानू पर रख कर न बैठो, यह सुस्ती की अलामत है। जब हाकिमों या बुजुर्गों के सामने जाओ तो बिला इजाज़त न बैठो। पहले इजाज़त ले लीजिए, उसके बाद बैठिए। क्या मैं बैठ सकता हूँ? इजाज़त है, उसके बाद बैठिए। ठीक है, बगैर इजाज़त न बैठिए। तिपाई, कुर्सी या मूंढे पर नशिस्त हो तो पाँव उठाकर न बैठो। ठीक है, अब नंबर 3 पढ़िए। कोई बेफायदा हरकत न करो, जैसे हाथ हिलाना, नाक या मुंह में उंगली देना, कपड़े को मुंह में लेना, उंगलियां चिटखाना। अगर जलसा हो तो अंगड़ाई, जमाई और डकार लेने से परहेज करो। बार बार थूकना भी ऐब है।
ناک صاف کرنے کی ضرورت ہو تو اس طرح صاف کرو کہ حاضرین نہ دیکھیں نہ آواز سنیں۔ آستین یا دامن سے صاف کرنا بے تمیزی ہے، اس کے لیے رومال چاہیے۔ نمبر 4، جب کسی محفل، مجلس یا جلسے میں جاؤ تو ایسی جگہ بیٹھو جو تمہارے رتبے کے لائق ہو۔ اگر ناواقفیت سے بے موقع بیٹھ گئے ہو تو جب معلوم ہو فوراً اپنی جگہ آہستگی سے واپس آؤ۔ اگر جگہ نہ ملے تو گھبرانا یا برا ماننا نہ چاہیے، چپ چاپ وہاں سے الگ ہو جاؤ۔ نمبر 5، غیروں کے روبرو سوائے ہاتھ، پاؤں اور چہرے کے بدن کا کوئی حصہ نہ کھولو۔ ناف سے لے کر زانو تک ہر وقت پوشیدہ رکھو، خواہ جلسہ ہو خواہ تنہائی، البتہ ضرورت کے وقت مضائقہ نہیں، جیسے غسل وغیرہ۔ غرض چلنے پھرنے اٹھنے بیٹھنے میں کوئی حرکت ایسی نہ ہو جس کو دیکھ کر کوئی نفرت کرے یا کسی کو تکلیف پہنچے۔ اب دیکھیں، یہاں تک تو مضمون لکھا ہوا تھا، آپ کو بتایا گیا، بہت سے آداب سکھائے گئے۔ اب اس کے اوپر نظم ہے، اشعار ہے، اس کو پڑھیں اور اس کو زبانی یاد کریں، بہت ہی کام کی چیز ہے یہ۔ ادب سے ہی انسان انسان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے۔ ادب سے ہی انسان انسان ہے، ادب جو نہ سیکھے وہ حیوان ہے۔ حیوان جانور کو کہتے ہیں۔ جہاں میں ہو پیارا نہ کیوں کر ادب، کہ ہے آدمیت کا زیور ادب۔ آدمیت یعنی انسانیت، آدمیت مانے انسانیت۔ نہ ہو جس کو اچھے برے کی تمیز، نہ وہ گھر میں پیارا نہ باہر عزیز۔ نہ گھر میں اس کی کوئی عزت ہے نہ باہر اس کی کوئی عزت ہے، جس کو اچھے برے کی تمیز نہ ہو۔ بیٹھاتے نہیں بے ادب کو قریب، یہ سچ بات ہے بے ادب بے نصیب۔ بے ادب بے نصیب، ٹھیک ہے، یاد کرو ہجے اور معنی۔ قریب، قریب کے معنی پاس، رزالہ ذلیل رزیل، رزالہ ٹھیک ہے، ذلیل کمینہ، فوراً ابھی، نشست بیٹھنا، زانو ران، ٹھیک ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ جو آنے والا سبق ہے وہ نمبر 44 ہے، زراعت۔ زراعت کہتے ہیں کاشتکاری، کھیتی باڑی کو، ٹھیک ہے۔ اس کے کئی پارٹ ہوں گے اور یہ سبق جو ہے یہ لاسٹ سبق ہے۔ اس کے بعد اردو زبان کی دوسری کتاب ختم ہو جائے گی، پھر انشاءاللہ اردو زبان کی تیسری کتاب کا سبق شروع کیا جائے گا۔ تو چلیے اجازت دیجیے، اور ہاں، اس کتاب میں جو ابھی آپ نے سبق پڑھا ہے اس کو لکھنا نہ بھولیں۔ لکھنا بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ اسی طریقے سے آپ کو لکھنا آئے گا۔ کوئی فارمولہ نہیں ہے کہ کوئی آپ کو لکھنا سکھا دے۔ آپ جو لیسن جو سبق کو پڑھتے ہیں اس کو اپنے نوٹ بک میں کاپی میں لکھیں گے، اسی طریقے سے ہی آپ کو لکھنا آئے گا۔ چلیے اجازت دیجیے، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔